अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद दानिश रज़ा और एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूं। और मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं आसिफ अली ख्वाजा साहब। सर वेलकम टू द शो। और दूसरी जानिब हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं इमरान शमशाद नरमी साहब। सर वेलकम टू स्टूडियो। क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो नहायत ही अहम है, क्योंकि आज का टॉपिक हमारा है अवाम दोस्त टॉपिक। बलूचिस्तान में कुछ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जिसका नाम है BSDI यानी कि बलूचिस्तान स्पेशल डेवलपमेंट इनिशिएटिव। तो ये क्या है और ये क्यों वजूद में आया? मैं चाहूँगा कि आसिफ अली ख्वाजा साहब के पहले आप बताइए कि BSDI क्या है और ये क्यों कर वजूद में आया और कब से आया? दानिश में BSDI को अगर एक लाइन में कहूँ इमरान साहब, तो ये लाइन है थ्रू मिनिमम क्रिएट मैक्सिमम। बहुत तकनीकी लाइन है ये। हाँ, कैसे जो है ना वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे असर डालते हैं एक बेहतरी की जानिब जाने के लिए। और BSDI इसी की एक कड़ी है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। CM बलूचिस्तान मीर सरफराज पुगटी और उनकी टीम ने ये शुरू किया। जून 2025 में फ़ेज़ 1 इसका स्टार्ट हुआ और ये बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट चल रहा है। मज़े की बात यह है कि डायरेक्टली बलूचिस्तान के किसी भी डिस्ट्रिक्ट, गांव, कस्बे में रहने वाला कोई भी शख्स जिसकी ज़िंदगी में जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, ये प्रोजेक्ट उन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए आप देखें कि कितना मिनिमम जाकर CM साहब और उनकी टीम ने देखा कि क्या उनकी बुनियादी ज़रूरियात हैं, उनको कैसे पूरा किया जा सकता है। ये प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है। आगे हम ज़ाहिर प्रोग्राम में जब इसके बारे में बात करेंगे तो देखने वालों को समझ में आएगी कि आखिर ये हो क्या रहा है। और इतना ज़बरदस्त काम, इतना ज़बरदस्त इनिशिएट बलूचिस्तान के लोगों के लिए ऐसा मैंने किसी और सूबे में कभी नहीं देखा कि इतना आप डीपली और इतना उनके घरों में, उनके कस्बों में, उनके गाँव में जाकर आप ये देख रहे हैं कि अच्छा ये मसला है और इसका ये फौरी हल हो सकता है। तो ये है बलूचिस्तान स्पेशल डेवलपमेंट इनिशिएटिव BSDI, जो कि ख़ुद में एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और CM बलूचिस्तान और उनकी टीम ने ये शुरू किया है। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ग्रास रूट लेवल पे काम किया है, यानी कि एक आम आदमी, एक कमज़ोर आदमी, एक मजबूर आदमी की रसाई उस प्रोजेक्ट तक हो गई है। बहुत ज़बरदस्त काम है। अच्छा, ये कुछ फेजेस में हो रहा है ये काम? इनिशियली BSDI को 2 फेजेस में डिवाइड किया गया है, फ़ेज़ 1 और फ़ेज़ 2। फ़ेज़ 1 जो है वो जून 2025 से शुरू हुआ है, जून 2026 तक जाएगा। फ़ेज़ 2 मिड दिसंबर में शुरू हो चुका है, मिड दिसंबर 2025 में, और फ़ेज़ 2 का भी जो एंड है वो जून 2026 तक है। अच्छा, फ़ेज़ 1 कंप्लीट होने जा रहा है, फ़ेज़ 2 जो है वो स्टार्ट हो गया है, तो क्या मज़ीद भी कोई फेजेस हैं इसमें? देखें, तरक्याती काम, मैंने वही कहा, आगे हम प्रोग्राम में डिस्कस करने लगे इसी चीज़ को। तो जैसे जैसे तरक्याती काम और उनकी डिमांड्स आती रहेंगी तो एक तसल्ली बख्श हल तक, एक तसल्ली बख्श मामले तक ये प्रोग्राम जारी रहेगा। कोशिश जारी रहेगी। सारी बातें, मसाइल बहुत ज़्यादा हैं तो वसाइल उसी के मुकाबले में ज़ाहिर है कि सूबाई हुकूमत को ये तसल्ली हो जाए कि अब फ़लाँ गांव, फ़लाँ डिस्ट्रिक्ट में जो है वो अब ये जो बुनियादी ज़रूरियात हैं अब वो कुछ हद तक या बहुत हद तक पूरी हो चुकी हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रोग्राम के BSDI के मज़ीद फेजेस आएंगे। फ़ेज़ 3 की बात अभी मेरी जब उनकी टीम से हुई तो उन्होंने कहा कि वो भी हम इंशाल्लाह इस पे भी काम कर रहे हैं। फ़ेज़ 1 पे काम चल रहा है, फ़ेज़ 2 शुरू हो चुका है। तो ये बहुत ज़ोरों शोरों से जारी है और अल्लाह करे कि बेहतर हो। इस्तेफ़ादा लेंगे बिल्कुल। हमारी आवाम तक जब ये जाएगी चीज़ तो डेफिनेटली फ़ायदा होगा, फ़ायदा नज़र आएगा, हो रहा है फ़ायदा। अच्छा, आपने गाँव की बात की तो मुझे ये बताइए कि कितने डिस्ट्रिक्ट्स में ये काम चल रहा है? दानिश 35 डिस्ट्रिक्ट्स में बलूचिस्तान के इमरान साहब काम चल रहा है। तो बहुत बड़ी बात है, नहीं पूरे बलूचिस्तान में काम चल रहा है, सिवाय कोयटा के 36 डिस्ट्रिक्ट्स है और 35 डिस्ट्रिक्ट्स में ये काम चल रहा है और बहुत ज़ोरों से चल रहा है, बहुत तेज़ी से चल रहा है। सर, इसका आम आदमी को फ़ायदा पहुंच रहा है, तो आम आदमी के जो मसाइल हैं वो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान तक ये किस तरीके से रसाई होती है, किस तरीके से पहुंचता है? हाँ, ये इसमें बड़ा अहम सवाल है कि एक आम आदमी जो बलूचिस्तान के एक दूसरे कोने में बैठा है तो वो कैसे CM हाउस तक कैसे रसाई होती होगी? कोई मैकेनिज्म किस तरीके से ये रसाई? मिसाल है कि अगर कोई वहाँ रह रहा है और उसके घर में बिजली का मसला है तो वो क्या ही कर, मतलब कैसे अपनी बात पहुँचाएगा? क्या पानी का मसला है, सेवरेज लाइन का मसला है, एजुकेशन का मसला है, वो उधर तक तो पहुँच ही नहीं सकता। अब देखें, ये तो इस प्रोजेक्ट की खूबसूरती है। मैंने कहा ना, जैसे जैसे हम बताते रहेंगे तो लोगों को बड़े सरप्राइजेस मिलेंगे कि ये प्रोजेक्ट है क्या। किसी भी जगह का कोई भी शहरी, वहाँ का बलूचिस्तान का रिहायशी, कोई भी ज़रूरत है
بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، ہیلتھ کا مسئلہ ہے، جیسے میں نے ابھی بتایا تھوڑی دیر پہلے کہ کسی مطلب آپ کی لائف میں ڈائریکٹلی جن چیزوں کا ایفیکٹ ہوتا ہے اور جن چیزوں سے آپ پریشان رہتے ہیں، ظاہر ہے وہ پانی ہوتا ہے، بجلی ہوتا ہے، آپ کے ہیلتھ کے ایشوز ہوتے ہیں، آپ کے ایجوکیشن کے ایشوز ہوتے ہیں، آپ کے بچوں کے لیے پلے گراؤنڈ کا مسئلہ ہوتا ہے. تو اب یہ والے جو معاملات ہیں یہ سارے بی ایس ڈی آئی کور کرتا ہے. اور کور کیسے کرتا ہے، میکینزم کیا ہے کہ کھلی کچہری کا ہمارے یہاں پہ کلچر ہے. اچھا، کھلی کچہری کھلی کچہری میں یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں. کھلی کچہری تک ہر ضلع میں رہنے والے شہری کا ایکسس ہوتا ہے، وہ آتا ہے اپنے ڈی سی کو بتاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ مسئلہ ہے یا یہ ہماری گاؤں گلی میں یہ مسئلہ چل رہا ہے، آپ اس مسئلے پہ نظر ثانی کریں. اور اس کے بعد کیونکہ وہ ایک ونڈو ہے جہاں سے کوئی بھی انٹر ہوتا ہے بغیر کسی مطلب ڈی سی صاحب نے خود جو ہے وہ اوپن ونڈو ایک بنائی ہے. اوپن ونڈو رکھی ہوئی ہے. کھلی کچہریز یہاں پہ چل رہی ہوتی ہیں. تو جب صدیوں سے کھلی کچہری میں بالکل تو کھلی کچہری میں جب یہ بات ہوتی ہے کہ جی یہ مسئلہ ہے یا یہ کام جو ہے وہ ہونا ہے، تو وہاں سے یہ معاملہ سامنے آتا ہے کہ اب اس کے آگے کیا ہونا چاہیے. تو ڈی سی صاحب کے بعد وہ جو ہے کوئی کمیٹی تشکیل دی ہے، ڈی سی صاحب کس طریقے سے اس کو لک آفٹر کرتے ہیں؟ دیکھیں ڈی سی صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، ڈی سی سی اس کمیٹی کو کہتے ہیں. ڈی سی سی ڈی سی سی ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی. یہ کمیٹی ڈی سی صاحب کے انڈر کام کرتی ہے. اس کمیٹی میں بہت سارے پروفیشن سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں. ہیلتھ سیکٹر کا ایک نمائندہ ہے، ایک ایجوکیشن سے ہے، ایک لائیو اسٹاک سے ہے. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ڈسٹرکٹس میں جن آپ کو لگتا ہے کہ جو ضروریات آ سکتی ہیں، کہ جس کے لیے ڈیمانڈز آ سکتی ہیں، ان کے پروفیشنلز ڈی سی سی کمیٹی میں بیٹھے. اچھا، مطلب تمام سیکٹرز کے جو اسپیشلسٹ ہیں وہ اس کمیٹی کے اندر ڈی موجود سی سی ہیں. کمیٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور وہ جیسے کچہری میں بات ہوئی، درخواست آئی، ڈی سی سی کمیٹی کے پاس چلی گئی. پھر وہ اس کا تخمینہ لگاتے ہیں، اس کو ریکی کرتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کو کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، تو اپروول بھی وہیں سے آتی ہے. تو یہ بہت زبردست سلسلہ ہے، یعنی کہ چیک اینڈ بیلنس بھی ہے اس کے اندر. سر، تو یہ کھلی کچہری میں جو مسائل آتے ہیں وہ مسائل پھر کس طریقے سے حل کیے جاتے ہیں؟ لیکن کھلی کچہری میں بہت سارے مسائل آتے ہیں. ایک تو یہ زیادہ تر تو لوگ اپنا ایجوکیشن کا معاملہ لے کے آتے ہیں، سروس سسٹم کا معاملہ لے کے آتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو بیسک ضروریات ہیں، جو بنیادی ضروریات ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، اور جو اس علاقے کی ریکوائرمنٹ ہے وہ مسائل لے کے آتے ہیں. پھر یہ جو چیزیں ہیں یہ جاتی ہیں، یہ پھر وہ کھلی کچہری میں ان پہ ڈسکس کرتے ہیں. کھلی کچہری میں اس کا ایک باقاعدہ ایک پروسیس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا، اس کا ایک انیشیٹ کرنے کا بھی اس کا ایک بڑا زبردست سلسلہ ہے کہ ادھر کیا ہوتا ہے کہ وہ پوری ٹیکنیکل انداز میں ادھر ایک ٹیم دیکھتی ہے، پھر وہ ایلوکیشن کرتے ہیں اس چیز کو، پھر وہ جو ان کی درخواست ہوتی ہے یا جو ایشو ہوتا ہے اس کو اپروو کرتے ہیں. پھر یہ کام کرتا ہے یہ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کام ڈی سی سی، جیسے کہ ابھی خواجہ صاحب جی جو آپ نے بتایا تھا. ٹھیک ہے، اچھا، پھر یہ کہ پروفیشنل اسٹیئرنگ کمیٹی بھی ایک پروفیشنل اسٹیئرنگ کمیٹی کیا کام کرتی ہے، وہ سارے پروجیکٹس کو اپروو کرتی ہے. جب یہاں سے یہ اپروو ہو جاتا ہے تو پھر یہ پروجیکٹ آگے جاتا ہے. مطلب کہ اس کا پروسیس پھر اسٹارٹ ہوتا ہے اس کے بعد. اچھا، پروسیس بھی بڑا دلچسپ ہے اس کا. ٹھیک ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ نے یہ کام کیا، اب ایک طرف تو یہ ہے کہ مسائل لے کے آیا بندہ، ایک بندہ وہ ہے جو مسائل حل کر سکتا ہے، جو ٹینڈر پیش کر سکتا ہے، جو اپنی فیلڈ میں ایکسپرٹ ہو. تو اس کا سسٹم ایسا بنایا ہوا ہے کہ اس پروجیکٹ کو ٹینڈر کرنے کے لیے ڈی سی سی جو ہے، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی جو ہے، اس کی نگرانی کے اندر اس کام کا ایک ٹینڈر جو ہے وہ بیپرا کی ویب سائٹ کے اوپر وہ لانچ کیا جاتا ہے. تو اس میں کیا مطلب یہ پروسیس ہے اس کا؟ جی، یہ اس کا پروسیس ہے. تو بیپرا کیا ویب سائٹ جو ہے وہ کسی کے لیے بھی ایکسیسیبل ہے؟ جی، پورے پاکستان میں اسے دیکھا جا سکتا ہے. اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے، جو کانٹریکٹر ہوتا ہے جو معیار کے اوپر پورا اترتا ہے اور جس کی ساکھ اچھی ہوتی ہے، تو پھر اس کو یہ ٹینڈر ایوارڈ کر دیا جاتا ہے. ہاں، تاکہ جو بھی ایلیجیبل ہو تو اس کو جو ہے یہ پھر کانٹریکٹ دے دیا جاتا ہوگا. پوری اسکروٹنی کے ساتھ یہ پروسیس ہوتا ہے. اب اس طرح یہ ہے کہ یہ سب کچھ کوئی چھپے ہوئے معاہدے نہیں ہوتے، سب کچھ سامنے ہوتا ہے. پبلک بھی دیکھ رہی ہوتی ہے، ٹینڈر کرنے والا بھی ٹرانسپیرنسی ہے اس کے اندر. جی، اس میں کچھ ایسا کوئی لوپ ہولز ہی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی معاملہ ہو. تو یہ اوپن ونڈو کا میرے خیال سے معیار یہی ہے کہ اس میں کوئی لیئر نہیں ہے، ٹرانسپیرنسی ہے اور آسانی سے ایکسیس ہے عوام کا ہمارے اداروں کے ساتھ. سر، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے اندر بجٹ بھی استعمال ہوتا ہوگا اور
پیمنٹ کا ایک بڑا ایک ریشیو رہتا ہے. تو اس میں کس طریقے سے, کیا ڈسٹرکٹ وائز انہوں نے بجٹنگ کی ہے یا کس طریقے سے یہ پروجیکٹس کو چلا رہے ہیں؟ دانش ڈسٹرکٹ وائز بجٹنگ کی ہے فیس 1 اور فیس 2 کے لیے. پر ڈسٹرکٹ جو ہماری بات ہوئی بی ایس ڈی آئی ٹیم سے تو 70 کروڑ روپے 70 کروڑ روپے پر ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے ہیں. جیسے جیسے وہاں سے ڈیمانڈ آتی رہتی ہے ویسے ویسے یہاں سے فیس 1 فیس 2 میں کام چل رہا ہے. تو 70 کروڑ روپے پر ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے ہیں اور یہ 35 ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے ہیں. بہت زبردست. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ پھر جو پروجیکٹ ہے وہ تو پھر تاخیر کا شکار ہوتا ہی نہیں ہوگا. نہیں, تاخیر کا شکار نہیں ہوتا. نارملی جو سرکاری پروجیکٹس ہوتے ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ پہلے ایک آئیڈیا جاتا ہے, اپروول ہوتی ہے, اپروول کے بعد اس کا ایک بجٹ نکلتا ہے اور بجٹ نکلنے کے بعد پھر چیک کے لیے آج آ جاؤ کل آ جاؤ. یہاں پہ یہ سسٹم بڑا زبردست ہے کہ آپ نے 70 کروڑ روپے رکھ دیے اور ان 70 کروڑ روپے سے جیسے جیسے آپ کے پاس پروجیکٹس آ رہے ہیں اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ نے وہ کام کرنا ہے. سے زیادہ اہم ضرورت ہے زندگی, انسانی زندگی کے لیے, تو یہ تو بہت ایک تو آپ دیکھیں 94 میں سے 69 پروجیکٹس وہاں پہ واٹر سپلائی اسکیم کے. اور اس سے زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ 36 پروجیکٹس ابھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں 94 میں سے اوران میں. بہت صرف لوگوں کو استفادہ, اور باقی بھی پروجیکٹس پہ کام چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک پروجیکٹ پہ کام چل رہا ہے تو دوسرا اس کے بعد ہوگا, نہیں, ملٹیپل سب پروجیکٹ پہ چل رہے ہیں. بیک وقت کام چل رہا ہے اور سارے پروجیکٹس آہستہ آہستہ جیسے جیسے کمپلیشن فیز میں آتے رہیں گے تو ہم تک خبریں پہنچتی. اوور آل جو پروجیکٹ ہے مطلب اس پروجیکٹ کے اندر کتنے پروجیکٹس ہیں؟ اس میں بی ایس ڈی آئی میں ٹوٹل جو بلوچستان سے آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں کھلی کچہریز کے ذریعے اور ڈی سی سی کی انتھک محنت کے ذریعے, وہ ٹوٹل پروجیکٹ فیس 1 میں 949 پروجیکٹس وہ بہت زیادہ پروجیکٹ ہیں, اپروو ہوئے. مطلب اپروکسیمیٹلی 950 پروجیکٹ, 950 پروجیکٹ تقریباً 950 پروجیکٹس فیس 1 میں اپروو ہوئے ہیں, جن میں سے 110 پروجیکٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. کمپلیٹ بھی ہو چکے ہیں. باقی پہ کام آپ دیکھیں جون 2025 میں یہ شروع کیا گیا, ہم دسمبر میں بیٹھے ہیں. چند ماہ میں آپ نے کھلی کچہری بھی کر لی, آپ نے اپروول بھی کر لی, آپ نے وہاں پہ ٹیم بھی بھیج دی, ٹیم نے کام بھی کر دیا اور وہ ایکٹیو بھی ہو گیا. ان تمام چیزوں کو مطلب میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ ایسا جو پروجیکٹ ہے وہ میں نے ابھی تک کسی صوبے میں نہیں دیکھا جو بلوچستان میں سی ایم صاحب کی ٹیم کر رہی ہے. اور باقی ہوں گے. اور جون 2026 فیس 1 کی لاسٹ ہے اور فیس 2 کی بھی لاسٹ ہے, تو اس سے پہلے آپ بالکل ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جس تیزی سے چل. اچھا, میں سبی کے بارے میں یہ بتانا چاہوں گا. جس طرح آپ نے اواران کے بارے میں بتایا کہ سبی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ گرم علاقہ ہے. اچھا, تو اس جگہ پر جو گورنمنٹ اسکولز ہیں کچھ, تو ان سب کو سولرائز کر دیا گیا ہے, یعنی کہ سب میں بجلی پہنچا دی گئی ہے. اور یہ تقریباً 35 اسکول ہیں دانش صاحب سبی کے اندر. جی, سبی کے اندر 35 جو گورنمنٹ اسکول ہیں, تو اس کے ان کو سولرائز کر دیا گیا ہے. تو اب وہ ایک بجلی کی لوڈ شیڈنگ وغیرہ سے جان چھوٹ گئی ہے. اور مزیدار بات بتاتا ہوں کہ کئی اسکولوں کی چھت نہیں تھی, تو اس میں تقریباً شیلٹر لیس تھے, تو تقریباً 7 اسکولوں کی عمارتوں کی چھتیں بنا دی گئی ہیں. یہ بھی ایک بہت مزیدار بات ہے. اچھا, ریکنسٹرکٹ کیا انہوں نے؟ جی, ریکنسٹرکٹ بھی کیا ہے. اس میں عام طور پہ جو اسکول کا جو اسٹرکچر بناتے ہیں, یہ اس میں 2 کمرے ہوتے ہیں, ایک صحن ہوتا ہے, باؤنڈری وال ہوتی ہے, واش روم ہوتا ہے, سولر سسٹم اس کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے. اسی طرح سبی کے اندر 18 واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے ہیں اور وہ ایکٹیو ہیں. ان کو فعال کر دیا گیا ہے, لوگ وہاں سے پانی پی رہے ہیں, صاف ستھرا پانی پی رہے ہیں, تو ان کے صحت کے ایشوز بھی کم سے کم ہو رہے ہیں. تو یہ بڑا زبردست کام ہے. اچھا, کھلی کچہری میں تو جو ہے وہ عجیب طرح کی بھی چیزیں آتی ہوں گی سامنے, تو کوئی ایسا کوئی پروجیکٹ سامنے آیا جو کہ یونیک ہو؟ جی, ہمارے ہونٹوں پہ مسکراہٹ بالکل آیا. بتائیے یہاں سے بھائی. ایک لورالائی سے پروجیکٹ آیا, کچہری میں ڈسکس ہوا, خواتین کے لیے فٹنس کلب, معاشرے کے لیے بہت اچھی بات ہے. صحیح بات, وہ تندرست رہیں گی تو سوسائٹی تندرست رہے گی. بالکل صحیح بات. ماں تندرست رہے گی تو بچے تندرست. کیا بی ایس ڈی آئی نے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کا فیس 2 میں اس کو رکھا ہے؟ اس سے پہلے یہ پروجیکٹ بھی ہمارے سامنے آ جائے گا. اور یہ کہ ڈائیورسٹی ہے, یعنی کہ اب ہم جن نکات پہ کام کر رہے ہیں کسی اور چیز پہ بھی
लगाया जा इन्वेस्टमेंट की जा सकती है, यानी कि कोई सोचे कि हमारे इलाके में ये नहीं है तो उसके बारे में भी गौर किया जा सकता है। इसके अलावा डिजिटल लाइब्रेरी के बारे में आप बताएं। जी जी, वो डिजिटल लाइब्रेरी बना रहे हैं स्कूलों में और दीगर जगह पे। उसमें ये ये BSDI का BSDI ये भी BSDI का कॉन्सेप्ट है। इसमें डिजिटल लाइब्रेरी ये नहीं कि मोबाइल पे देख सकें। मिसाल के तौर पे वो जगह मुख्तस की आती हैं, वहाँ पर कंप्यूटर लैब्स वगैरह होती हैं, डिजिटल चीज़ें होती हैं, और वहाँ पर आपको ऑनलाइन आप किताबें पढ़ सकते हैं, उन पर रिसर्च पेपर्स हो सकते हैं, और ये इल्म को आगे पहुँचाने का ज़रिया है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ है ये तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है हमारी आने वाली नस्ल के लिए जो मैं यही कह रहा हूँ कि पता चलेगा लोगों को कि BSDI है क्या, कैसे काम कर रहा है, कितना हमारी ज़िंदगियों पे असर डाल सकता है पॉजिटिवली, तो यकीनन लोगों की भी समझ आएगी कि और इतने फैले हुए काम हैं, जब वो सारे के सारे मुकम्मल होंगे तो एक बड़ी खूबसूरत इमारत बनेगी। आप देखें ना, ये 949 प्रोजेक्ट्स हैं फेज़ 1 में। बहुत बड़ा figure फेज़ है 2 सर। का फिगर अभी हम उनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद है अभी कुछ दिनों और में नए हमारे प्रोजेक्ट भी सामने आ जाएगा, डेफिनेटली। तो वो उसमें नए प्रोजेक्ट्स होंगे। फिर फेज 3 भी आना है। बिल्कुल। अब ये देखें 949 प्रोजेक्ट्स अगर कंप्लीट हो जाए तो क्या ही बात होगी। और हर मतलब कितने इलाकों में सहूलत आ जाएगी, कितने गरीबों का भला हो जाएगा, कितने बच्चों को स्कूल में आने में आसानी हो जाएगी, और मेडिकल के शोबे में भी काम कर रहे हैं। और मैंने तो ये भी मुझे मालूम हुआ है कि ये मेडिकल इक्विपमेंट भी देते हैं। मेडिकल इक्विपमेंट, अभी दानिश ने सवाल किया कि ये क्या क्या चीज़ें कवर करते हैं, तो लोरालाई की तो एक मिसाल है। इसके अलावा आपके पास जो डिमांड्स आती हैं लोगों की तरफ से, जो उनकी बुनियादी ज़रूरियात हैं, उसमें आपके पास सोलर है। आप मुझे बता रहे थे ट्रांसफार्मर्स के बारे में भी बता रहे थे। ट्रांसफार्मर्स भी लगा रहे हैं, सोलर भी लगा रहे हैं, अच्छा आपके वाटर प्लांट भी लगा रहे हैं, RO प्लांट्स भी लगा रहे हैं। फिर आपके घर से लेकर अस्पताल तक अगर छोटी सी सड़क वो है, भी बना उसका रहे हैं। हिस्सा टूटा हुआ है तो वो भी बना रहे हैं। अच्छा, फ्लड प्रोटेक्शन वॉल भी बना रहे हैं। बिल्कुल। तो ये भी बड़ी ये भी हमारे पास मुझे लगता है शायद उस्ताद मोहम्मद से ऐसी कोई रिपोर्ट आई थी, हमारे रिपोर्टर ने भेजी थी कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान जो काम कर रही है, एक आम आदमी को आने वाले वक्त में इसकी वैल्यूज़ का पता चलेगा कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान पता के लिए चल क्या रहा है। है, पता चल रहा है। इस प्रोग्राम के एंड में हमारे पास कुछ डिस्ट्रिक्ट से वहाँ के जो मकीन हैं उनके शॉट्स हैं, उनकी बातचीत है, जहाँ ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं और वो BSDI के प्रोजेक्ट से फैसिलिटेट हो रहे हैं। हम उनके कमेंट्स सुनाएंगे ज़रूर ठीक है, उनके अपने राय। नाज़रीन को के एंड में कि वो क्या कहते हैं इन प्रोजेक्ट्स के बारे में। अच्छा, मुझे एक चीज़ और याद आ गई, बातों में निकल गई थी, वो है कि फुटस्टॉल ग्राउंड भी बनाए जा रहे हैं। अच्छा, जी, फुटस्टॉल। हाँ, लोरालाई में 3 बन रहे हैं। अच्छा, उसमें कि दो मेल के लिए और एक फीमेल के लिए। हाँ। जबरदस्त। अच्छा, फुटस्टॉल फुटसॉल में ग्राउंड जो है वो बच्चे जाके खेलेंगे तो जाहिर सी बात है उनकी सेहत भी बहाल होगी, बहाल होगी। एजुकेशन के साथ साथ जो है और स्पोर्ट्स में भी वो दिलचस्पी लेंगे। ज़हनी सेहत होगी, उनको गुस्सा निकालने का जगह मिलेगी, और वो हेल्दी एक्टिविटीज़ होंगी तो उनकी सोच भी आगे बढ़ेगी। बिल्कुल ऐसा ही है। ये तो बड़ी एक हेल्दी, और मुझे तो लगता है कि BSDI जैसा प्रोजेक्ट जो है आज से पहले हमने कभी नहीं देखा। और सबसे जो खुश आइन बात मुझे नज़र आई वो ये आई कि एक आम इंसान का एक्सेस जो है वो गवर्नमेंट तक कितना आसान बना दिया गया है। कितना आसान है कि उनको कोई भी मसला है वो आए खुली कचहरी में बताएं जी मेरा ये मसला है और इसको हाँ, और फिर उस पर डटे रहें, उसको डटे रहें, अप्रूव उसको करवाएं, और फिर approve अपने करवाएं। इलाके के अंदर अपने बेल बूटे लगाएं। जो बेहतरी करना चाहते हैं वो बेहतरी ला सकते हैं। यानी कि आम आदमी की भी जिम्मेदारी है कि वो इलाके का, अपने मोहल्ले का इशू लेकर सामने जाए और वो उसको फुल प्रूफ सिस्टम लेके जाए, ताकि वो अपनी जो दरख्वास्त है उसमें कोई कमी ना हो, ताकि काम आगे हो। जी आसिफ साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि हमारे पास कमेंट्स भी हैं, तो मैं चाहता हूं कि कुछ कमेंट्स हमारे नाज़रीन के साथ भी शेयर किए जाएं। जाम साहब कमाल है, मेहरबानी है कि हमारा आफिदा था बोर शमसीदा था। हम लोग को इससे बहुत फ़ायदा मिल रहा है। हम लोग हुकूमत बलूचिस्तान शुक्रिया अदा करते हैं। और यहाँ पे जो आए रोज जो बिजली की लोड शेडिंग होने की वजह से कैदियों के लिए बड़ा मसला पैदा होता था, जहाँ पे लाइट का काफ़ी मसला था, जिसकी वजह ये लगने से अभी हम लोग कैदी भी है ना पहले मुतासर हो रहे थे, अभी उनको फ़ायदा मिल रहा है। हम लोग बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। सर हमें व्हाट्सएप ये निज़ाम अल्हम्दुलिल्लाह बहाल हुआ था और देगा व्हाट्सएप ये नहीं हुआ चाहिए एक सिंह साहब का MP याजन बलूच साहब का। BSDI की तरफ से सिब्बी में जितने भी काम हुए हैं, ख़ासूसी तौर पे सोलर प्लेटें यहाँ पे जितने भी इदारों में लगाई गई हैं, इसका बहुत फ़ायदा है। मैं हुकूमत बलूचिस्तान और BSDI का मशकूर हूँ जिन्होंने जो हमें ये सोलराइजेशन सिस्टम नस्ब करके दिया, जिससे हम बहुत मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो अमरची के हफ्ते की BSDI स्कीम आनी विजिट करने का ये स्कीम दाता जाम साहबा
MNA अवारान और डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर नसीर अहमदी को तजवीज़ किया था। और हमें भी इजाज़त दीजिए, अगली दफ़ा किसी और अच्छे टॉपिक के साथ फिर आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।